वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ब्यूरोक्रेट्स के गैर मुल्की दौरों पर बरहम। ब्यूरोक्रेट्स के गैर मुल्की तालीमी दौरों पर पाबंदी लगा दी। मैनेजमेंट कोर्सेज के लिए फॉरेन स्टडी टूर्स पर भी पाबंदी। नोटिफिकेशन के मुताबिक नेशनल मैनेजमेंट कोर्सेज के तहत फॉरेन स्टडी टूर फौरी मुअत्तल किए जाएँ। जस्टिस मंसूर के बारे में पीटीआई कहती रही कि हमारी बात हो गई है। अक्टूबर में जस्टिस मंसूर आ रहे हैं, वो आकर हुकूमत का बंदोबस्त कर देंगे। ऐसी बातें किसी की भी साख को नुकसान पहुंचा सकती हैं। वज़ीर आज़म के मशीर बराए सियासी उमूर राना सनाउल्लाह कहते हैं कि आईनी तरमीम से जस्टिस मंसूर का रास्ता रुका है। इसमें हुकूमत का अमल दखल कम और पीटीआई का ज़्यादा है। और बुशरा बीबी जेल से रिहा होने के बाद वज़ीर आला हाउस पेशावर पहुंच गईं। ज़राए के मुताबिक बुशरा बीबी शौकत खानम अस्पताल में चेकअप करवाएंगी। बुशरा बीबी वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा समेत पार्टी के कायदीन से मुलाकात करेंगी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ऑर्डर के बाद बड़ी पेशरफ। बानी पीटीआई से वकला की अडियाला जेल में मुलाकात। सलमान अकरम राजा, शुएब शाहीन और फैसल चौधरी मुलाकात करने वालों में शामिल। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का बानी पीटीआई के चेकअप के लिए मेडिकल बोर्ड तश्कील देने का हुक्म। बानी पीटीआई के जाती मुआलिज डॉक्टर फैसल को मेडिकल बोर्ड में शामिल करने की हिदायत। फैसल चौधरी का कहना था कि बानी पीटीआई के साथ जेल में जो मुशक्कतें जा रही हैं वो नाकाबिल कबूल हैं। उनको जिन हालात में रखा जा रहा है वो किसी सूरत बर्दाश्त नहीं। रखा गया है बिल्कुल नाकाबिले बर्दाश्त है। और जिस तरह से उनके खिलाफ एक सौगतें मुसीबतें की गई हैं, ये नाकाबिले बयान भी हैं और नाकाबिले बर्दाश्त। पीटीआई ने एमएनएस के बाद मशकूक सेनेटर्स को भी शोकॉज जारी कर दिए। शोकॉज सेनेटर फैसल सलीम और सेनेटर जरका तैमूर को जारी हुए नोटिस के मुताबिक शोकॉज का 7 दिन में तहरीरी जवाब जमा करवाएं वरना एक तरफा कार्रवाई होगी। पाकिस्तान की तारीख में सियासत को गाली बना दिया गया। हर जमहूरी फैसला सियासी होता है, इसका कोई ना कोई नतीजा निकलता है। आईनी अदालत के बजाय नाम जो भी रख लें, हम जो चाहते थे वो हो गया। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का बरतानवी नशरियाती इदारे को इंटरव्यू। बोले, आईनी तरमीम की मंजूरी के लिए हमारे पास नंबर्स पूरे थे। हम अपनी मर्जी की आईनी तरमीम ला सकते थे, लेकिन हमारी पार्टी जमहूरी है। मीसा के जमहूरियत का वादा पूरा करना था, इसलिए जोर जबरदस्ती का वोट नहीं चाहते थे। मुकदमात की आईनी बेंचेस को मुंतकली। सुप्रीम कोर्ट ने इस्लामाबाद में शूफा से मुतालिक मुकदमा आईनी बेंच को भिजवा दिया। जस्टिस याया आफरीदी ने कहा, रजिस्ट्रार ऑफिस को आईनी बेंच के हवाले से पॉलिसी दे दी है। ऑफिस को हिदायत की है जिन मुकदमात में कोई कानून चैलेंज हुआ हो उनकी अलग कैटेगरी बनाई जाए। जिन मुकदमात में आइन की तशरीह की जरूरत हुई वो साथ साथ मुंतकिल करते रहेंगे। जमात इस्लामी का भी 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ अदालत जाने का ऐलान। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान का कहना था कि वकला तहरीक की हिमायत करते हैं। पीजीएम ने मुल्क के अदालती निज़ाम को तबाह कर दिया। तहरीक इंसाफ पर भी सवालात उठा दिए। कहा, जब कमेटी में जाना नहीं था तो नाम क्यों दिए। पीटीआई ने सारा मामला ही मशकूक कर दिया। छब्बीसवीं आईनी तरमीम के बाद केपी से पहली बार चीफ जस्टिस का तकर्रुर हुआ। गवर्नर केपी फैसल करीम कुंडी का कराची में तकरीर से खिताब। कहा, पीटीआई और मौलाना फजल रहमान का मुसव्विदा एक ही था। आज क्यों तरमीम की मुखालिफत कर रहे हैं। 26वीं आईनी तरमीम में हम सब ने बराबरी की बुनियाद पर बात की। रावलपिंडी टेस्ट में भी स्पिनर्स का जादू चल गया। साजिद खान और नुमान अली ने इंग्लिश बैटिंग का भुरकस निकाल दिया। इंग्लैंड की टीम पहली इनिंग्स में 267 रन पर ढेर। बैन डकेट और जेमी स्मिथ ने निस्फ सेंचुरियां स्कोर की। साजिद खान ने 6, नुमान अली ने 3, जाहिद महमूद ने 1 विकेट हासिल की। पहले रोज खेल के अख्ताम पर पाकिस्तान ने 3 विकेटों पर 73 रन स्कोर किए। मुल्की क्रिकेट शदीद बहरान का शिकार। बाबर आजम को टेस्ट टीम से निकालने का अंदाज नामुनासिब करार। साबिक आईसीसी सदर जहीर अब्बास पीसीबी पर फट पड़े। कहा, बाबर आजम को कप्तानी से हटाना और शाहीन शाह अफरीदी को महज एक सीरीज के लिए कप्तान बनाने से पाकिस्तान क्रिकेट में ग्रुपबंदी वाज़ेह हो गई। कौमी टीम को बेहतर बनाने के लिए नए कप्तान की तकर्रुरी के लिए बोर्ड को सोच समझकर फैसला करना चाहिए।
ایک اور مظلوم خاندان انصاف کا منتظر۔ کراچی میں ڈاکوؤں کو نشانہ بنانے والے فرحان کے قاتل اب بھی آزاد۔ 2 روز قبل ڈکیتی مزاحمت پر قتل ہونے والے فرحان کا مقدمہ تاحال درج نہ ہو سکا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ جائے وقوع سے فرحان کا موبائل فون مل گیا۔ احسن آباد میں بیوی کے زیور بیچ کر بیمار بیٹی کے علاج کے لیے پیسے لانے والے 35 سالہ مقتول فرحان کو ڈکیتی مزاحمت پر قتل کر دیا گیا تھا۔ اورنگی ٹاؤن میں خاتون اور بچوں کو زخمی کرنے کے کیس میں اہم پیش رفت، ملزم خاتون کا ماموں ذات نکلا۔ شوہر کی مدعیت میں پاکے کا مقدمہ درج، ملزم تاحال گرفتار نہ ہو سکا۔ مدعی مقدمہ کے مطابق بیوی نے بتایا کہ ماموں ذات سمیر گھر آیا تھا، اس نے اہلیہ سے زیادتی کی کوشش کی، مزاحمت پر اہلیہ اور بیٹے کو سر پر استری مار کے زخمی کر دیا تھا۔ بیٹا زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے چل بسا۔ اسرائیلی فوج کے لبنان میں جاری حد بیروت میں فضائی حملوں میں شدت، 17 حملوں میں 28 شہری شہید، 139 زخمی۔ جنوبی لبنان کے علاقے یاتر میں بمباری سے 3 لبنانی فوجی جان سے گئے۔ دمشق اور حمص میں بھی اسرائیلی فوج کی بمباری سے 1 شامی فوجی شہید، 7 زخمی۔ حزب اللہ نے تل ابیب میں اسرائیلی فوجی کمپنی پر میزائل داغ دیے، تل ابیب میں سائرن بج اٹھے۔ حزب اللہ کا صہیونیوں کو کرارا جواب، زمینی جنگ میں 1 ہفتے کے دوران 70 صہیونی فوجی ہلاک، 600 سے زائد زخمی کر دیے۔ مختلف کارروائیوں میں 28 ٹینک، 4 فوجی بلڈوزر، 1 بختر بند گاڑی اور 4 ہرمس ڈرون تباہ۔ اسرائیل کی لبنان اور شمالی اسرائیل میں 50 فوجیوں کے مارے جانے کی تصدیق، کئی فوجی اڈوں، تنصیبات اور بیرکوں کو بھی نشانہ بنایا۔ اسرائیلی بربریت سے غزہ کی زمین لہو لہان، اسکولوں، اسپتالوں اور پناہ گزین کیمپوں پر حملوں میں مزید 37 افراد شہید، متعدد زخمی، لاکھوں فلسطینیوں کو نقل مکانی کی دھمکیاں۔ غزہ میں پولیو مہم کا دوسرا مرحلہ ملتوی، اسرائیلی فوجی نے 11 سالہ بچے کو گولی مار کر شہید کر دیا، امدادی کارروائیاں بھی ممکن نہ رہیں۔ انقرہ میں دہشت گردوں کا حملہ، ترکیہ کا شدید رد عمل۔ عراق اور شام میں کرد عسکریت پسندوں کے ٹھکانوں پر شدید بمباری، عسکریت پسندوں کے 30 اہداف کو نشانہ بنایا، بھاری جانی اور مالی نقصان کی اطلاعات۔ چیف آف آرمی اسٹاف جنرل عاصم منیر متشدد انتہا پسندوں کے خلاف توانا آواز۔ امریکی سینٹرل کمانڈ کے جریدے یونیپاک کا جنرل عاصم منیر کو شاندار الفاظ میں خراج تحسین، مضمون میں سپہ سالار کی پیشہ ورانہ اور قائدانہ صلاحیتوں کا اعتراف۔ سینٹ کام جریدے کے مطابق جنرل عاصم منیر کو ایسے لیڈر کے طور پر یاد کیا جائے گا جن کا اولین عزم پاکستان کی سلامتی، استحکام اور خوشحالی ہے۔ دہشت گردی کو جڑ سے اکھاڑ پھینکنے کا عزم، پاک فوج کے ساتھ لکی مروت کے عوام کا بھی افریت سے جان چھڑانے کا فیصلہ۔ لکی مروت کے غیور قبائل نے فتنۃ الخوارج کے دہشت گردوں کے گھر مسمار کر دیے، 1 سہولت کار جہنم واصل۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر کا پاک فضائیہ کے آپریشنل ایئر بیس کا دورہ، ایئر بیس پہنچنے پر سربراہ پاک فضائیہ نے آرمی چیف کا استقبال کیا۔ ISPR کے مطابق جنرل سید عاصم منیر نے کثیر الملکی مشق انڈسٹریل 2024 کا مشاہدہ کیا۔ مشق میں 24 ممالک کی فضائی افواج حصہ لے رہی ہے۔ کمانڈر سری لنکا فضائیہ ایئر مارشل RAUP کا دورہ پاکستان، راجہ پاکسی کے چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی جنرل ساحر شمشاد مرزا سے ملاقات، 2 طرفہ سیکیورٹی اور دفاعی تعاون بڑھانے کے عزم کا اعادہ۔ پاکستان علماء کونسل کی بانی PTI کی حمایت میں امریکی ارکان کانگریس کے خط کی مذمت۔ حافظ طاہر اشرفی کا کہنا ہے کہ امریکی ایوان نمائندگان کو خط پاکستان کے داخلی معاملات میں براہ راست مداخلت ہے۔ حکومت پاکستان، عوام، سیاسی اور مذہبی جماعتیں اپنے مسائل خود حل کرنے کی بھرپور صلاحیت رکھتی ہیں۔ پاکستان کے خلاف کسی بھی مہم کا بھرپور جواب دیا جائے گا۔ پاکستان کے اندرونی معاملات پر تبصرہ سفارتی آداب کی خلاف ورزی ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ کی امریکی کانگریس کی جانب سے بانی PTI کی رہائی کے لیے خط لکھنے کے معاملے پر رد عمل، کہا پاکستان اور امریکہ کے درمیان دیرینہ تعاون پر مبنی تعلقات ہیں اور ایسے خطوط پاک امریکہ تعلقات اور باہمی احترام کے ساتھ مماثل نہیں۔ آزاد ریاست جموں و کشمیر کا 77واں یوم تاسیس 24 اکتوبر 1947 کو ظالم ڈوگرا راج کے خلاف کشمیریوں نے مسلسل جدوجہد کر کے ریاست جموں و کشمیر کا ایک حصہ آزاد کروایا۔ مظفر آباد میں 21 توپوں کی سلامی صبح کا خاص دعائیہ تقریب سے ہوا۔ پاکستان اور کشمیر کی سلامتی اور شہدائے کشمیر کے درجات کی بلندی کے لیے خصوصی دعا۔
अक़वाम मुत्तहिदा के क़याम को 79 बरस मुकम्मल। कश्मीर के मामले पर अक़वाम मुत्तहिदा में मुकम्मल खामोशी। अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के बावजूद हिंदुस्तान कश्मीरियों को हक़ खुद इरादियत नहीं दे सका। आर्टिकल 370 की तनसीख अक़वाम मुत्तहिदा की करारदाद 47 की खिलाफ वर्जी है। मकबूजा वादी में अब तक 2.5 लाख से ज़ायद कश्मीरी शहीद, 7,000 से ज़ायद मावराए अदालत कत्ल, जबकि 1,70,000 से ज़ायद गिरफ्तारियां हो चुकी हैं। मिलकर पाकिस्तान से पोलियो का खात्मा करेंगे। मुल्क भर में इंसदाद पोलियो वर्कर्स दिन रात काम कर रहे हैं। वज़ीर आज़म का तकरीब से खिताब, कहा पोलियो मुहिम के दौरान शहीद और ज़ख्मी वर्कर्स हमारे हीरोज़ हैं। शहबाज शरीफ ने इंसदाद पोलियो वर्कर्स में एजाज़ात भी तकसीम किए। मुल्क में पोलियो वायरस का एक और केस रिपोर्ट। नेशनल रेफरेंस लैब की खैबर पख्तूनख्वा से पोलियो केस की तस्दीक। रवां साल पोलियो केसेस की तादाद 40 हो गई। पोलियो केस कोहार्ट से रिपोर्ट हुआ। मुतासरा बच्चे में वाइल्ड पोलियो वायरस टाइप 1 की तस्दीक हुई। साइबर क्राइम के खिलाफ कार्रवाई। वफाक की हुकूमत का नया इकदाम। साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन अथॉरिटी के इख्तियारात FIA को मुंतकिल कर दिए गए। FIA रियासती इदारों और उनके सरबराहान के खिलाफ प्रोपेगेंडा करने पर कार्रवाई करेगी। गवर्नर पंजाब और वज़ीर आला पंजाब के दरमियान तकर्रुरी के मामले पर तनाज़ात बढ़ने लगे। वज़ीर आला पंजाब के 5 यूनिवर्सिटीज़ के मुख्तलिफ शोबों के डीन्स की तैनाती के ऑर्डर। गवर्नर पंजाब ने हेड ऑफ डिपार्टमेंट की तैनाती की समरीज को एतराज़ लगाकर वापस वज़ीर आला ऑफिस भिजवा दी। नेपरा ने बिजली 86 पैसे फी यूनिट सस्ती कर दी। कमी अगस्त की माहाना फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में की गई है। नेपरा एलामिया के मुताबिक कमी का रिलीफ बिजली सारिफीन को अक्टूबर के बिलों में दिया जाएगा। जिन सारिफीन को बिल जारी हो चुके उन्हें ये रिलीफ नवंबर के बिलों में मिलेगा। लाहौर की फिजा आज भी आलूदा। स्मोक का राज बरकरार। एयर क्वालिटी इंडेक्स 280 से तजावुज़ कर गया। तिब्बी माहिरीन का शहरियों को एहतियात बरतने का मशवरा।